अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान आयशा महमूद और गैर जानिबदार में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हर साल जून आता है और जून में बजट आता है और हमारी आवाम की नज़रें उस बजट की तरफ मुतवज्जो हो जाती हैं और वो यही देखना चाहते हैं कि क्या आया इस साल महंगाई में मज़ीद इजाफा होगा या उनको कुछ रिलीफ फराहम होगा। अपने आज के प्रोग्राम में हम इसी बजट के हवाले से बात करेंगे जो 7 जून को पेश किया गया आइंदा माली साल 2026 और 27 के लिए, कि इसके अवाम पर क्या असरात मुरतब हुए हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से और जिस तरह से उन्होंने मफाहमती याददाश्त पर दोनों ममालिक ने दस्तखत कर दिए हैं, लेकिन ये दस्तखत इलेक्ट्रॉनिक सतह पर हुए हैं। इन मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत करने के इस खित्ते पर क्या असरात मुरतब होंगे, क्या मशरिक़ वस्ता में जो एक मुआशी बदहाली है उसका खात्मा हो सकेगा और अबना हुर्मुज़ के खुल जाने पर क्या जो पेट्रोल और तेल की कीमतें हैं इनमें कमी वाक़या होगी। और पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान क्या ईरान से सस्ता पेट्रोल और गैस खरीद सकता है और क्या अमरीका उसको ऐसा करने की इजाज़त देगा। ये वो तमाम तर मामलात हैं जिन पर बात करने के लिए इस वक्त मैंने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है मलिक असगर अली साहब को, जो सीनियर एनालिस्ट हैं इंटरनेशनल एंड करंट अफेयर्स के। उसके साथ हमें ज्वाइन किया हुआ है समीउल्लाह बरकी साहब ने, जो रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। इनसे हम बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करती हूँ। सबसे पहले आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगी मैं दोनों को। थैंक यू मैम। डॉक्टर मलिक असगर साहब, सबसे पहले आपसे मैं इब्तिदा करती हूँ प्रोग्राम की और आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो आइंदा माली साल 2026-27 का बजट आया है, इसकी अगर हम डिबेट की बात करें तो हमें तमाम तर डिबेट टैक्सेस के हवाले से होती हुई नज़र आई है और ये सारा बजट हमें टैक्सेस के गिर्द घूमता हुआ नज़र आया है, जबकि असल डिबेट इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर के हवाले से होनी चाहिए थी, क्योंकि ये हमारी एक ऐसी फील्ड है कि जिस पर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और एग्रीकल्चर को अगर हम बात करें तो इसको बिल्कुल इग्नोर कर दिया गया है। सनतों को बढ़ाए जाने के ऊपर बात करनी चाहिए, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? आपने बजट की वजह से बात की। बजट हमेशा ये गोरख धंधा होता है अल्फाज का, कहा कुछ आता है होता कुछ है। इस तरह का जो बजट है ये तो अनफॉर्चुनेटली ये तो सिर्फ इसको प्राइवेटाइजेशन फोकस्ड बजट है। और सेकेंडली इस पे ना वो जो कि IMF का ड्रिवन बजट है, IMF ने बहुत फोर्स किया हुआ है। तो बजट हम अपना बजट तो इस मरतबा बना ही नहीं सके कि जो अवाम को कोई रिलीफ देने वाला हो, अवाम को कोई बेनिफिट देने वाला हो। यही वजह इसमें हर चीज बहुत मतलब सख्ती से कंट्रोल्ड है। सबसे जो बड़ा फ्लॉप है कि इस बजट का कि मिडिल क्लास किसी भी इकोनॉमी के लिए, किसी भी मतलब कौम के लिए, किसी इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए मिडिल क्लास का जो ग्रो करना और मिडिल क्लास का एक्सपेंड होना बहुत जरूरी होता है। और अनफॉर्चुनेटली इस बजट में मिडिल क्लास को टोटली इग्नोर कर दिया गया। इस बात में जैसे सुपर टैक्स को इन्होंने अबॉलिश किया है। सुपर टैक्स को अबॉलिश करने से जो बड़ी कंपनियां जो एक्सपोर्ट कर रही हैं, जो वो चीजें वो उनकी अर्निंग्स में बहुत बड़ा इजाफा हुआ है। एक नॉर्मल कंपनी में जो काम कर रही थी समझे वो 400-500 मिलियन से लेकर 4-6 हज़ार मिलियन तक वो पर ईयर उनको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन उसका अवाम को क्या फायदा होगा? अवाम को लॉन्ग टर्म तो फायदा हो सकता है कि उसके साथ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी और लोगों का ट्रस्ट डेवलप होगा, पाकिस्तान में काम चलेगा। लेकिन ड्यूरिंग दिस ईयर इनको चाहिए था साथ साथ मिडिल क्लास के लिए भी कुछ चीज अनाउंस करते, क्योंकि मिडिल क्लास इस वक्त जो ये पेट्रोलियम प्राइसेस में सर्ज है उसमें वैसे शदीद अंडर प्रेशर आई हुई है। पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ चुकी है बहुत ज्यादा और हर बंदे का बजट उससे डिस्टर्ब हो रहा है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे इंडस्ट्री है, चाहे कोई मतलब सैलरीड पर्सन है, तो लोग उसके साथ कोप भी नहीं कर पा रहे। इसी तरह जो मतलब अब आप देखें ना, गवर्नमेंट जो पेस बढ़ाती है इसमें अब एक डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस था जो मतलब सिवाय वो 4 इदारों के जहाँ पे 2 टाइम्स या 4 टाइम्स बेसिक पे दी जाती है, बाकी फेडरल गवर्नमेंट या पंजाब गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज के लिए वो डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस सजेस्ट किया हुआ है, जो कि 2-3 स्टेप्स में 15% 25% आया भी है फेडरल में और एक जगह पंजाब में भी आया 22% या 25%। लेकिन उसको आगे इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा। कहीं किया गया कम से कम ये डिस्पैरिटी रिडक्शन होनी चाहिए ताकि लोग मिलके चल सके। बाकी आप ये देखें भी बजट में आवाम को क्या मिलेगा, तो इस दफा तो जो आपका PSTP एक्सपेंसेस थे पिछले साल की पिछले बजट की निस्बत उस पर 17% कट लगा दिया गया।
पिछले साल वो 1.1 ट्रिलियन था, 1,001 अरब था, तो अब वो समझे 80 0.84 ट्रिलियन हो जाता है। तो वो ऑटोमेटिकली उसको भी 8400 अरब पे लाया जा रहा है, वो कम किया जा रहा है। फिर पेट्रोल जो से एक और चीज है जो पेट्रोलियम प्राइसेस का थे, अभी हम खुश तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े हो रहे हैं कि शुक्र ये डील हमने कराई और हमारा इस पर नाम भी है, इसको नाम इस्लामाबाद अकॉर्ड का दिया गया है, ये जो पीस डील साइन हुई है। लेकिन इसमें भी एक चीज है कि अब हम एक्सपेक्ट ये खुशी बात है कि ईरान से वो सैंक्शंस अपलिफ्ट होंगी और हमें प्रोडक्ट्स ईरान से मिलने के चांस है, लेकिन इसके साथ आवाम को क्या रिलीफ मिलेगा कि जो पिछले साल हमने पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में हमारा टारगेट था 1400 समथिंग, 1400 कुछ अरब हमने इकट्ठे करने थे, अब हम 1700 अरब हमने इकट्ठे करने हैं। तो अगर वहां से प्राइसेस कम भी होंगी तो यहाँ पे हमारा पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का टैक्स इस कदर वो मार्जिन वो टारगेट बढ़ा दिया गया कि डेफिनेटली उसने फिर आम आदमी ने सफर करना ही करना है। काश के वो पेट्रोलियम प्राइसेस 200 लीटर या उससे नीचे आ जाती है, खासकर ईरान से डील होने के बाद, मतलब वो आप जब करेंगे तो डील के बाद उम्मीद है कि पेट्रोलियम प्राइसेस नीचे आएंगी तो उसका बेनिफिट आम आदमी तक पहुंच सके, ये बहुत जरूरी चीज है। बाकी तो अब देखिए ना लोगों के साथ, यानी जब फेडरल ने वो हर चीज पे कट लगा रही है, आपके हेल्थ सेक्टर पे कट लगाया जा रहा है, एजुकेशन सेक्टर पे कट लगाया जा रहा है, अब उसका इम्पैक्ट सूबों पे भी आता है। अब पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और पंजाब के आप देखें पेंशनर्स के साथ किस कदर बड़ी जाती हुई है, 3.5% जस्ट मियर इंक्रीज की 3.5% उनके साथ, बाकी भी 7-7.5% जो मतलब फेडरल में या वो एम्प्लॉइज थे रेगुलर थे उनके इंक्रीज किया गया तनख्वाहों में, लेकिन जो पेंशनर्स हैं पंजाब में उनके साथ 3.5% तो मजाक करने वाली बात है। समीला बरकी साहब, आपसे बात करना चाहूंगी, जिस तरह से ये बात कर रहे हैं बजट के हवाले से, अगर हम बात करें कॉस्ट एंड प्रोडक्शन के हवाले से तो वो हमारे यहाँ बहुत ज्यादा है, और अगर हम ग्रोथ की बात करें तो ग्रोथ बहुत कम है, इसको कैसे बढ़ाया जाएगा, जबकि सारा फोकस जो है वो इसी तरफ टैक्सेस की तरफ हमारे बजट में हमें नजर आया है। और अगर हम एफबीआर की बात करें तो एफबीआर ने जो टैक्स हदफ रखा है वो 15,267 अरब रुपए का है और इसमें 265 अरब रुपए इजाफी हैं, तो ये इजाफी टैक्सेस कैसे वसूल किए जाएंगे, आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि अगर कोई भी हुकूमत जब बजट डिजाइन करती है तो उस मौजूदा हालात को मद्देनजर रखते करती है। इस वक्त हुकूमत ने अगर जो बजट दिया है उसमें कहीं पे भी कोई ऐसी चीज नहीं दी कि मतलब हमारे पास हो नहीं, वो हकायक में दिया है, सच पे दिया है, जो इस वक्त के हालात थे उसके मुताबिक दिया है। अगर आप पिछले 8 महीने या 6 महीने की इस मुल्क के या इंटरनेशनली पूरी दुनिया के हालात को देख लें तो पूरी दुनिया में क्राइसिस रहे हैं। उस क्राइसिस की वजह से बहुत से ऐसे टारगेट्स थे, बहुत सी ऐसी चीजें थी जो पूरी नहीं हो सकी। अब चूंकि पूरी दुनिया में ये ईरान और अमेरिका के इस जंग, इस मामले की वजह से पूरी दुनिया पे असर पड़ा था, खाली पाकिस्तान की बात हम नहीं कर रहे, लेकिन अब चूंकि वो एक मामला हल हो रहा है, वो हल होने के बिल्कुल नजदीक पे पहुंच गया है, तो उससे बेहतर ये होगा कि उससे आगे चीजें ऑटोमेटिकली आसान हो जाएंगी। मतलब उसका असर खाली पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरी दुनिया के ऊपर उसका असर पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि अगर बजट जो इस वक्त मतलब जो वफाक ने बजट पेश किया है, वफाक ने अपने जो इस वक्त वसाइल हैं, जो इस वक्त उसके अपोजिशन है, उस पे हकाइक पे करके कि हम इस मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जाएं। दूसरी बात यह कि आप अपने पिछले 5 साल या 6 साल की पॉलिसीज को देख लें या 2023 से के बाद की पोजीशंस को देख लें। इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर कहीं पे भी कोई भी गैर मुल्की इंस्टॉलमेंट ड्यू नहीं है। हमारे कहीं पे भी कोई ऐसा कर्जा नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसके हमारे पास पैसे ना हो या हमने उसकी इंस्टॉलमेंट टाइम पे पे ना की हो या आगे हम पे नहीं कर सके, ऐसा कहीं पे भी नहीं है। IMF को उठा लें, दूसरी उठा लें, तीसरी उठा लें, तो लेकिन उस सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए थोड़ी सी चीजें ऐसी हैं, हम ये समझते हैं कि ये बिल्कुल मतलब ये दूध और शहद की नहरें नहीं है, मसाइल हैं, लेकिन हमने सबने मिल के इस मुल्क की तरक्की के लिए
काम करना होगा और इसकी बेहतरी में अपना किरदार अदा करना। लेकिन बरकी साहब, आप ये नहीं देख रहे कि ये जो हुकूमत ने पेट्रोल के ऊपर इतना ज्यादा, पूरी दुनिया में पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी हैं, मतलब पूरी दुनिया में एक बहरान आया था तेल का भी इसका भी, लेकिन बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं हमारे हमसाया ममालिक के जहां पर पेट्रोल प्राइसेस को स्टेबल रखा गया, लेकिन हमारे यहाँ अवाम से उतना ही पैसा लेकर पेट्रोल की कीमत को आसमान तक पहुंचा दिया गया था। उस बारे में क्या कहेंगे? बात उसमें यह है कि इसमें कोई शक नहीं है, बहुत से ऐसे अमीर ममालिक होंगे कि उन्होंने मतलब उन चीजों को बर्दाश्त किया, लेकिन हम इतने अमीर ममालिक में अभी शामिल नहीं है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत अब बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, हमारा मुल्क किसी उस पे वो नहीं है। तो उसमें अगर कुछ फैसले वक्ती तौर पे किए गए थे हालात को मद्देनजर रखते, क्यों कि हालात की समझ नहीं आ रही थी कि हम क्या करें, लेकिन अब चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, तो वो पेट्रोल की कीमतें, वो डीजल की कीमतें आप आने वाले दिनों में देखेंगे तो ऑटोमेटिकली जब वो कम होंगी तो उससे ऑटोमेटिकली महंगाई, उससे रोजमर्रा के मामलात, वो चीजें ऑटोमेटिकली कम की तरफ आ जाएगी। लेकिन दूसरी बात उसमें यह है कि इस वक्त जिस तरह पाकिस्तान में हमने जो काम किया है कि पाकिस्तान में इंडस्ट्री पे काम किया जाए, बहुत सी ऐसी चीजें हैं, बहुत सी ऐसी वो हैं जिसपे मतलब जिसकी जब आप बजट की तफसील में चले जाएं कि यहाँ पे जो बैरूनी मतलब जितने भी लोग अगर पाकिस्तान में किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हैं तो उनके लिए बहुत से मतलब आसानियां पैदा की गई हैं इस बजट में, खासकर बहुत सी ऐसी चीजें। तो उससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली मतलब यहाँ पे एक रोजगार चलेगा, एक निजाम चलेगा, और जिस तरह सीपे कम की तरफ बड़ा एक मंसूबा पाकिस्तान में तकमील की तरफ जा रहा है और इंडस्ट्री जोन में जा रहा है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आने वाले दिनों में चीजें बेहतर की तरफ जाएंगी। सस्टेनेबल ग्रोथ मुमकिन नजर आ रही है आपको? क्यों नहीं होगी, क्यों नहीं होगी? हमने जो चीजें पेश की हैं तो वो हकायक में की है जो इस वक्त की सूरत हाल है, लेकिन आप आने वाले दिनों में देखेंगे जैसे ये चीजें बेहतरी होंगी, यहाँ पे मजीद मतलब वो प्रोजेक्ट्स लगेंगे ना, मजीद यहाँ पे तरक्की के काम शुरू होंगे, डेवलपमेंट्स होंगी, चीजें होंगी, प्रोजेक्ट्स होंगे। बेसिकली आप इस वक्त पाकिस्तान की एक मेन चीज को देख लें कि CPEC एक इतना बड़ा हमारा एक मंसूबा है जो पूरी दुनिया का एक गेम चेंजर्स है हमारे लिए। उसके वो इंडस्ट्री जोन वाला सेटअप शुरू हो गया, उसकी इस वक्त इंडस्ट्री लग रही है पाकिस्तान में, उस पर काम किया जा रहा है, वो फाइनल पोजीशंस पे आ गई है। अगर वो इंडस्ट्रीज लग जाती है, वो चीजें लग जाती है तो ऑटोमेटिकली आपकी सारी चीजें, इकोनॉमी, सारी चीजें बराबर हो जाती है। अच्छा, आपसे पूछूंगी मलिक असगर साहब कि ये जो हमारे गवर्नमेंट की, जिस तरह से हम बरकी साहब से भी बात कर रहे थे ग्रोथ के हवाले से, जो हमारे मुल्क को बेसिक रुकावटें हैं जिसकी वजह से हम ग्रोथ की तरफ नहीं जा रहे, 3 अहम फैक्टर हैं जो सामने आते हैं। सबसे पहला तो ये है कि ये जो मिडिल ईस्ट में क्राइसिस आए उसकी वजह से हमारी ग्रोथ पे बहुत फर्क पड़ा। सेकेंड नंबर पर अगर हम देखें तो ये सैलाबों की वजह से, जो हर साल सैलाब आ जाते हैं, उससे हमारा एग्रीकल्चर बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है, बहुत तबाही आती है, सारी फसलें तबाह और बर्बाद हो जाती हैं। सेकंड फैक्टर ये है। थर्ड फैक्टर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से लगाए जाने वाले टैरिफ हैं, ये बहुत बड़ा मसला है हमारे मुल्क में ग्रोथ का। आप इसके हवाले से क्या कहेंगे कि किस तरह से हम इन पर ओवरकम कर सकते हैं? जी, ये भी तीनों सवाल आपके हैं। मैं थोड़ा सा बल्कि साहब ने जो 2 बातें की मैं उसको कर लूं। बल्कि साहब ये कह रहे हैं कि एक तो हमारे ऊपर कोई मजीद ड्यू नहीं है, मतलब हमने कोई वो सारे इंस्टॉलमेंट्स जो भी है हमने इंटरनेशनल वो पे करनी है, वो दुरुस्त उनकी बात है, लेकिन ये किस कदर बड़ी ट्रेजेडी है कि हमारा कुल बजट ही अराउंड 18,000 अरब 18,000 अरब का बजट है, और उसमें से 8,043 अरब रुपए हमने सिर्फ मार्कअप और सूद और उनकी मद में जाने, यानी वो उस चीज में नहीं जा रहे कि आपका नेट डेट कम हो रहा है। 8,000 अरब आपने उस पर प्रॉफिट के अगेंस्ट पे कर देने, तो आपका 43% बजट वहां पे निकल रहा है। अब अरबाब विस्तों को, शाद को, हुकाम को चाहिए इस चीज पे फोकस करें कि जब तक मेन कर्जा काम नहीं होगा, ये 8,000 अरब अगर हम मार्कअप में न जा रहा होता, प्रिंसिपल अमाउंट कम हो रही होती, वो जो प्रिंसिपल डेट ऑन पाकिस्तान है वो कम हो रहा था, तो इट वुड हैव बीन मच बेटर कि ये आने वाले वक्तों में कितनी बड़ी खुशहाली थी। लेकिन अब तो बाकी हम जो कमा रहे हैं उसमें 43 रुपए तो हम सिर्फ मार्कअप की मद में दे रहे हैं, एक चीज। दूसरा, उन्होंने CPEC के बारे से बात की कि CPEC गेम चेंजर है। CPEC वाकई बिला शुबा मैं एग्री करता हूँ, बहुत बड़ा गेम चेंजर है, बहुत बड़ा बेनिफिट है, लेकिन
ایک بھائی کا گلا کاٹ کے جو امریکن کمپٹیشن بن جاتا ہے کٹ تھروٹ کمپٹیشن, ایک کا گلا کاٹ کے دوسرے کو بینیفٹ دیا جانا, تو دس از ناٹ سوٹیبل ایٹ آل. مطلب ہے جو سی پیک کے نئے راستے ڈیولپ کیے گئے, اس کے ساتھ ساتھ جو پرانے روڈ چل رہے تھے ان پہ بھی ورکنگ کرنی چاہیے, ان کو بھی دیکھنا چاہیے. ماشاءاللہ برکی صاحب کو تو بہت بڑی جو حقلہ ڈی آئی خان کا سی پیک بنا ہے, لکی مروت سے ان کا تعلق ہے, تو ان کو تو آنے میں بہت بڑی سہولت ہوگی. یہ تو اب 2.5-3 گھنٹے میں اسلام آباد پہنچ رہے ہیں. لیکن یہ وہ دیکھیں وہ جو کوہاٹ روڈ ایگزسٹ کرتا تھا جنڈ سے کوہاٹ سے لے کے ترنول تک, اب اس پہ ساری ٹریفک فلو زیرو ہو گئی ہے. کیا اس کے ساتھ اس روڈ کا بھی حق نہیں بنتا اس کو 1080 کو بھی ڈیول کیریج کیا جائے تاکہ وہاں پہ ان لوگوں کو بھی بینیفٹ ہو. جب ایک روڈ بنے گا تو دوسرے کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چل رہا ہے, ورنہ ادروائز تو وہاں کی اکانومی بیٹھ رہی ہے, ان لوگوں کا تو برا حال ہو رہا ہے. اور یہ باقی آپ نے جو سوال کی کہ مڈل ایسٹ کے کنفلکٹ کا افیکٹ کیا پڑا, تو مڈل ایسٹ کے کنفلکٹ کا تو ضرور امپیکٹ پڑنا ہی پڑنا ہے, پوری دنیا پہ پڑا ہے, تو وہ ہماری اکانومی بھی پڑا ہے. لیکن اب اللہ کے فضل سے وہ ریزالو ہو رہا ہے. اب اس پہ ورکنگ کرنی چاہیے کہ اس کے ریزالو ہونے کے بعد ریکنسٹرکشن, اسٹیبلشمنٹ, اسٹرینتھننگ آف دا اکانومی کیسی ہے. ہم نے اللہ کے فضل سے عزت تو خوب کما لی, لیکن اب یہ ہے کہ ملک کی اکانومی کو, ملک کے مڈل کلاس کو لے کے چل رہا ہے. یہ بجٹ ہے, اس کے بعد گورنمنٹ کے 3 بجٹ تو یہ ہو چکے ہیں, 2 بجٹ رہتے ہیں. اب اگلے 2 بجٹس میں گورنمنٹ کیا کرے گی, لوگوں کے پاس تبھی جاننا ممکن ہوگا ان کے لیے, برکی صاحب کے لیے, ان کی پارٹی کے لیے, کہ جب لوگوں کو کوئی ریلیف دیں گے. اب دیکھیں نا, بظاہر تو یہ سی پیک کا بہت بڑا انیشیٹو ہے, بہت بڑا 1 بیلٹ 1 روڈ ہے, لیکن آج دیکھیں کہ وہاں گلگت بلتستان کے الیکشنز ہوتے ہیں تو نون لیگ کو 5 یا 6 سیٹیں ملتی ہیں. تو مطلب اگر گلگت بلتستان کے لوگ بینیفٹ ہو رہے ہوتے یا اس چیز کو ریئلائز کر رہے ہوتے تو یہ نون لیگ وہاں سے 16 سیٹیں نون لیگ کو لینی چاہیے تھی 24 میں سے. لیکن کیا ابھی کشمیر کے الیکشن آ رہے ہیں, کشمیر میں انٹرسٹ بنا ہوا ہے, ان لوگوں کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے, ان کو بھی معاملات لے کے چلنے ہیں. تو مطلب مڈل ایسٹ کے کنفلکٹ کو ایسے ہینڈل کرنا ہے کہ ملک کے اندر کا کنفلکٹ بھی, مطلب ملک کے اندر کو بھی جب تک ہم خود ایک قوم ہو کے یکجا ہو کے نہیں چلیں گے تو معاملات نہیں چلیں گے. باقی سیلاب کے حوالے سے جو بات آپ نے کی اس پہ لازمی چیز ہے کہ اس پہ جو ہماری ورکنگ ہے ڈیمز کے حوالے سے, ان چیزوں سے, واٹر ریزروائر کے حوالے سے, اور سب سے بڑی بات ہے رین ہارویسٹ پہ ہمیں جانا چاہیے کہ وہ ہمیں وہ پانی جو ہم ضائع کرتے ہیں, جو پانی ہم, تو اس کو استعمال کرنا چاہیے. اور باقی ڈیمز, یہ واٹر کنزروینسی, اس پہ ورکنگ ڈیفینیٹلی ہونی چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ٹیرفس کی بات کی, تھوڑا سا میں اس سے اختلاف کروں گا. ہم تو ڈونلڈ ٹرمپ کی گڈ بکس میں ہمارے اوپر کوئی ایڈیشنل ٹیرفس نہیں لگے, ہمارے اوپر تو کم ہے جو گڈ بکس میں نہیں تھے ان پہ کام ہوئے. جی اچھا برکی صاحب, جس طرح سے ابھی انہوں نے بات کی اصغر صاحب نے کہ جو وفاق ہماری جو حکومت ہے وہ ناکام رہی ہے جی بی کے جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں, تو اگر میں آپ سے بات کروں تو یہ ہمیں ان کا ایک معاشی استحکام میں ناکامی نظر آ رہی ہے اس صورت میں کہ وفاق نے صوبوں سے فنڈ لیے ہیں, وفاق کو ضرورت پڑ گئی ہے کہ وہ صوبوں سے فنڈ لے کر اوور کم کر رہی ہے چیزوں کو, اور تو یہ ایک حکومت کی ناکامی نہیں آپ کو نظر آ رہی. اور اگر ہم یہی چیز ٹیکسز کی مد میں دیکھیں تو جو ہمارا تنخواہ دار طبقہ ہے جو تقریباً 1.5 لاکھ سے اوپر کما رہا ہے اس کو چھوٹ دے دی گئی ہے, اور جو ہماری اس سے نیچے کی عوام ہے وہ دب رہی ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, جو سرکاری ملازمین کی تنخواہیں ہیں اس میں بھی اگر ہم پینشنرز کو دیکھیں تو پینشنرز کی تنخواہوں میں 7% اضافہ کیا گیا ہے, اور اگر ہم پنجاب میں دیکھیں تو یہی چیز 7% سے کم کر کے 3% کر دی گئی ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان کے آئین کے مطابق چیزوں کو دیکھ لیں, 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس بہت سے اختیارات چلے گئے, اور وہ جتنی بھی اس میں مطلب دیکھیے وفاق کے پاس کیا ہے, کیا اسلام آباد میں کون سی انڈسٹری جو اسلام آباد کے اندر بیٹھی ہوئی ہے؟ وفاق تو کہیں سے کوئی جنریشن نہیں کرتا نا, جنریشن تو صوبے کر رہے ہیں, کام تو صوبوں سے ہو رہا ہے. وہاں پہ جتنا بھی مثال کے طور پہ سیل ٹیکس کہاں پہ ریسیوڈ ہوتا ہے, صوبہ کرتا ہے, وہ بات تھوڑی کرتا ہے. تو بات اس میں یہ ہے کہ یہ جو صوبوں کی بجٹس ہیں یا جو صوبوں کی وہ ہے, آپ ان کو بھی چیزوں کو بھی مد نظر رکھیں. وفاق نے تو اس کو کرنا ہے جو اس کے پاس اپنے وسائل ہیں, جو اپنی چیزیں ہیں. مطلب 18ویں ترمیم ابھی ہاں اب کچھ چیزیں بدلنے والی ہیں آنے والے دنوں میں, جس طرح 28ویں ترمیم ہے. 28ویں ترمیم میں کیا ہونے والا ہے؟ 28ویں ترمیم میں یہ ہونے والا ہے
کہ پورے پاکستان کو سینٹرلائز کیا جائے, مطلب ڈپارٹمنٹ کو سینٹرلائز کیا جائے. اب اگر وہ ہو جاتی ہے تو آٹومیٹکلی سارا کنٹرول وفاق کے پاس چلا جائے گا, صوبہ ایڈمنسٹریشن طور پہ چلی جائے گی, صوبے 4 صوبوں سے ہم 13 صوبوں پہ چلے جائیں گے. تو بات اس میں یہ کہ وقت کے ساتھ ملکوں میں, دنیا میں, مطلب قانون بھی چینج ہوتے رہتے ہیں, حالات بھی چینج ہوتے رہتے ہیں, پالیسیاں بھی چینج ہوتی رہتی ہیں. لیکن اس وقت اگر آپ اس کو جی بی کو یا دوسرے الیکشن کو یا دوسرے سیٹ اپ کو دیکھیں, جی بی ایک اور کلچر ہے, وہاں پہ ایک الیکشن ہوا, صحیح ہوا, غلط ہوا, عوام نے کس کو ووٹ دیا, کیسے دیا, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. اس ٹاپک کو کی بہتری میں اس علاقے کو بہتر کرنے کے لیے, اس کے لیے ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہے. جس طرح کشمیر کی بات ہم بات کریں, لیکن بات یہ نا کہ اس وقت آپ اس ملک کے معاملات کو سمجھ لیں, آپ کو چیلنجز ہیں, آپ کو انٹرنیشنلی بہت سی چیلنجز کے درمیان میں رہتے ہوئے, مطلب آپ نے سب سے پہلے, جس طرح چوہی صاحب نے زبردست بات کی کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے اوپر جو قرضے ہیں ان سے جان چھڑانی ہے. تو یہ جو 43% حکومت نے اپنا بجٹ کا ایک بہت حصہ قرضوں کے لیے لے, یہ سارا قرضوں کے سود کے لیے بالکل نہیں ہے. مطلب جو قرضوں کی سود کی ادائیگی ہے, مطلب وہ اس میں 30% ہے, باقی جو 43% پیسے میں بچتے ہیں وہ آپ کی ایکچوئل جو آپ کا لون ہے اس کو اتارنے کے لیے, اس کے ایگزیکٹ فگرز ہیں. تو بات اس میں یہ کہ ہم نے جب تک آپ ایک عام کمپنی ہے یا ایک عام بندہ ہے, جب وہ اپنے قرضوں سے نکلتا ہے تو جب کہ اس کی زندگی میں بھی سکون آتا ہے, اس کے کاروبار میں بھی سکون آتا ہے. اسی طرح پاکستان کی بھی اس وقت فارمولا یہی ہے, ہمارا ٹارگیٹ وفاق کا یہی ہے کہ وہ سب سے پہلے اس سے نکلے. جب ہم اس سے نکلیں گے تو آٹومیٹکلی چیزیں بہتری ہو, انشاءاللہ ہم بہت جلد اس سے نکل جائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنا گروتھ بڑھانے کے لیے یہاں پہ انٹرنیشنلی جو کمیونٹی ہے جو یہاں پہ انویسٹمنٹ کرے, یہاں پہ بزنس کرے, یہاں پہ سی پی جیسے منصوبہ کرے, انہوں نے حقلہ موٹروے کا ذکر کیا. دیکھیں ڈی اے خان میں ٹانک میں اس کی حکومت نے ہی اس کا افتتاح کیا تھا. انٹرنیشنلی کارگو ایئرپورٹ بن رہا ہے, یہ وہ ایئرپورٹ ہے اور یہ ایک ایسا پوائنٹ پاکستان میں ہمارے پاس ہے جو پوری دنیا کو کنیکٹ کر رہا ہے. تو اب وہ جو کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں کہ پوری دنیا سب سے آسانی سے کنیکٹ وہاں پہ ہو رہی ہے. تو اس کے لیے آٹومیٹکلی ساری چیزیں بہتری ہو رہی ہے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں پاکستان الحمدللہ اس میں کوئی وہ نہیں ہے. ہاں ہمیں چیلنجز ہیں, ان چیلنجز سے ہم نے نکلنا ہے, اور انشاءاللہ اس وقت ہماری جو قیادت ہے یا جو عسکری قیادت ہے یا جو اس وقت حکومت ہے وہ نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور اس کا رزلٹ انشاءاللہ آئے گا. سمیع اللہ برقی صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ کیا. آپ کا بہت شکریہ جوائن کرنے کا. ناظرین, ابھی ہم بات کر رہے ہیں بجٹ کے اوپر, بجٹ کی بات اور ساتھ ساتھ امریکہ ایران مذاکرات ہے. صالح محمد صاحب نے جو میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں ڈیموکریٹکس گروپ اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے, پولیٹیکل اینالسٹ ہیں, ممبر انٹرنیشنل سوسائٹی UK کے. خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو صالح صاحب. جی صالح صاحب, آپ سے کوشچن کرنا چاہوں گی, یہ جو ایران اور امریکہ مذاکرات کے حوالے سے جو مفاہمتی یادداشت پر الیکٹرانک دستخط ہوئے ہیں, اس پر ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے بھی دستخط موجود ہیں, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ یہ جو دستخط ہوئے ہیں ان کے بعد کیا یہ جو معاہدہ ہے یہ طویل المدت عرصے کے لیے طے پا جائے گا, اور کیا یہ جنگ بندی کا عمل ہے یہ مستقل طور پر ہو جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, وزیر اعظم شہباز شریف کا جو قومی اسمبلی میں خطاب تھا, اور اس خطاب کے ساتھ ہی پوری دنیا نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا اعلان انہوں نے کیا کہ معاہدہ جو ہے ایران اور امریکہ کے درمیان طے پا چکا ہے, جس میں پاکستان کی جو ثالثی ہے, اور یہ تقریباً کوئی 3 ماہ اور 16 دن کی تقریباً ثالثی رہی, اور اس میں فوری اور مستقل جنگ بندی پر اتفاق کر لیا گیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا جو ہے نا یہ ایک پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ وہ ملک جس کو بھارت نے مختلف ہیرو بحالوں سے, مختلف طریقہ کار سے پوری دنیا میں یہ ثابت پچھلے تقریباً کوئی دہائیوں سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ دہشت گردی کا گڑھ ہے, یہ دہشت گردی کر رہے ہیں, یہ ایسے ہیں, یہ ویسے ہیں, اور ہمیں فائنینشلی اور مورلی اور جتنا ہماری ایکسپورٹس ہیں اس کو جتنا نقصان پہنچانے کی جو بیانیہ انہوں نے ایک غلط بیانیہ کریٹ کیا تھا,
वो बयानिया मेरे ख्याल में दफन हो गया है। वो इसीलिए कि जो असली क़यादत है उसकी सरबराही में और जो इस वक्त की हुकूमत है मियां शहबाज शरीफ और उनकी जो टीम है वो वाकई इस वक्त जो है वो मुस्तहिक है वो एक बहुत दाद देने की, बहुत हाई लेवल की, जो आप ये कह सकें कि उन्होंने साबित कदमी का मुजाहिरा किया और इतने बड़े ये जो जल्दी इस वक्त पूरी दुनिया हैरान परेशान थी। आप ये देखें कि अगर आप 2 महीने पहले चले जाते हैं, 1.5 माह पहले, तो जब एक एटमी जंग जो है छिड़ने लगी थी और अमेरिका ने ईरान को एक चंद घंटों का टाइम दे दिया था कि अगर उस टाइम तक वो चीज़ों के ऊपर बातचीत नहीं करता तो हम जो है उसके बाद एक पूरी की पूरी जो ईरान है उसको और एक पूरी एक सिविलाइजेशन को जो खत्म कर देंगे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब के एक ट्वीट ने, पाकिस्तान के एक ट्वीट ने पूरी दुनिया की तकदीर बदल दी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा जो है ना ये इस वक्त है। और दूसरी बात ये कि हमारी जो अहमियत है इसीलिए भी है कि हम पाकिस्तान में वो वाहिद इस्लामी मुल्क हैं जिनके पास जो एटम बम है, जिसके पास जो एटमी सलाहियत मौजूद है। और ये हमने तमाम जो इस्लामी ममालिक हैं उसमें ये हम सुपर पावर इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह है। और इसके बाद इस वक्त जो अस्करी क़यादत है, जहाँ स्पेशली जो सीरियत साहब हैं, फील्ड मार्शल साहब हैं, उनकी जो उन्होंने टीम और जो उनका विजन है और जिस तरीके कार के मुताबिक वो पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहते हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, जब हम बिल्कुल सफारतकारी के उसमें हम बिल्कुल तनहा हो चुके थे, तो ये पिछले तकरीबन कोई 4, 5, 6 माह से आला कारकर्दगी की सफारतकारी हुई। और ये पहली दफा हुआ कि जो सबसे पावरफुल प्रेसिडेंट पूरी दुनिया में होते हैं, अमेरिकन प्रेसिडेंट, उसके मुंह से हमारे फील्ड मार्शल के बारे में बहुत खूबसूरत अल्फाज निकलना और एक माई फेवरेट फील्ड मार्शल, और इसके अलावा जो शहबाज शरीफ के बारे में एक जनाब अली वन ऑफ द गुड गाय, और इस तरह के जो अल्फाज निकलना, ठीक है। और फिर इसके बाद जो पाकिस्तान का अपने आप को प्रूव करना और इस तरह की बड़ी जो जंग थी उसमें साजिशी का किरदार अदा करना, इसमें कोई शक नहीं है कि ये बिल्कुल काबिल तहसीन है। और इस वक्त जो है वो इस वक्त मुल्क जो है इस कष्ट से निकल कर, क्योंकि पूरी दुनिया देखी ईरान ने आबनाए हरमुज़ जो है बना करके पूरी दुनिया जो है उसकी जो मईशत है उसको तबाह कर दिया था। और अब वो इसीलिए कि देखिए जंग तो चाहे वो किसी और की थी, वो इसीलिए कि इजराइल ने भी जंग जो है वो अमेरिका को कहा और उसने अमेरिका ने ये शुरू की। इजराइल का जो इब्राहिम निकाट का फार्मूला है जिसके ऊपर वो बरसों से पिछले 70 सालों से काम कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि जितना गर्व है उसको इब्राहिम निकाट के अंदर लेने, ठीक है। और वो अपना जो ज्यूश का जो फार्मूला है उसी को पूरी दुनिया के ऊपर मुसल्लत करें। तो ये जंग तो इजराइल की थी, लेकिन अमेरिका जो है इस जंग में कूद कर और ईरान के साथ 1-to-1 जंग करके, और मैं ये समझता हूँ कि पूरी दुनिया कष्ट का शिकार थी, जिसको पाकिस्तान ने सालसी करके इस मसाइल से जो 2-4 इससे मसाइल थे उसका हल निकाला। और इंशाल्लाह आगे आने वाले दिनों में ये देखा जाएगा कि किस तरीके से जो है वो जो पेट्रोलियम की कीमतें हैं दिन ब दिन गिरनी शुरू हो गई हैं, वापस अपनी जगह पे आनी शुरू हो गई है, और पूरी दुनिया की जो मीशत और जो कारोबार है उसका तसलसल दोबारा नए सिरे से शुरू होगा। अच्छा असगर साहब, आपकी तरफ बढ़ती हूँ। जिस तरह से हम बात कर रहे हैं ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से, तो अगर हम आबनाए हरमुज़ की बात करें तो अगर इसकी सिक्योरिटी को बेहतर कर दिया जाए और ये मुकम्मल तौर पर खुल जाए तो तेल की कीमत $90 से कम होकर 75 पर आ सकती है फी बैरल। तो आप क्या समझते हैं कि इसका पाकिस्तान पर कितना इम्पैक्ट पड़ेगा? एक तो ये बात जो आपने $90 की, जब ये 28 फरवरी को ये जंग स्टार्ट हुई उस वक्त तेल की कीमत तकरीबन $69 पर बैरल थी। फिर ये एक दफा इसने $119 पर बैरल को भी टच किया। अभी जो रिसेंट है, जब ये आज से 4-6 दिन पहले फिर से थर्सडे फ्राइडे को ये बात स्टार्ट हुई कि पीस डील साइन हो रही है, तो उस वक्त ये $94 पे थी, ठीक है, और आज सुबह ये $78.5 पे थी। तो मतलब ये प्राइसेस एकदम इन घंटों में तो यानी हर रोज के हिसाब से $2-4 नीचे हो रही हैं, जिसमें सैटरडे संडे बीच में वीकेंड भी था, उस दौरान ये मार्केट नहीं चल रही थी, तो प्राइसेस फ्राइडे तक मैनेज होती हैं, तो ऑटोमेटिक मंडे के बाद तो अब 78 पे, तो ये प्राइसेस तो इंशाल्लाह ताला
اللہ نے چاہا تو یہ $70 سے بھی نیچے جائیں گی جس طریقے سے جا رہی ہے. اور بالخصوص جو پاکستان کی آپ نے بات کی, ہمارے لیے تو چونکہ اس پیس ڈیل میں دیکھیں نا, اگر اس ڈیل کی بات کی جائے تو ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ اس میں سفر کس نے کیا. دیکھیں ایک سفر اس میں امریکہ نے کیا, پینٹاگون بھی کہتا ہے ہمارا $80 ارب کا لاس ہوا, اور وہ بھی کہتے ہیں, اور جو جنرل انالیسس ہے وہ کہتے ہیں 100 میں ہمارے $80 ارب کے ایکسپینسز ہوئے $80 بلین کے, اور جو جنرل انالیسس ہے وہ کہتے ہیں کہ $113 بلین امریکہ کو اس کی کاسٹ پڑی ہے اس جنگ کی. یہ جو مطلب ہے 28 فروری سے لے کے 16 جون تک کے ایکسپینسز ہیں. لیکن اسی طرح ایران کا بھی نقصان تو بہت بڑا ہوا ہے. ایران کی ایک بہت بڑی کریم, بہت بڑی ان کی جو وہ لاٹ تھی وہ جامع شہادت انہوں نے اٹھایا, وہ گئے, ان کے بہت بڑے ایسٹس تباہ ہوئے. لیکن سب سے بڑا جو سفر اس کو کیا نا وہ ہم انشاءاللہ طے کریں گے کہ وہ اسرائیل ہے. اسرائیل نے جو لانگ ٹرم ایک نیفیریس پلانز رکھے ہوئے تھے گریٹر اسرائیل کے, ان کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے, بہت بڑا دھچکا لگا ہے اور بہت بڑا سیٹ بیک ہوا. اور ایران کو شاباش دینی پڑے گی, ایران نے تمام تکلیفوں کے باوجود بڑی ہمت سے 57 اسلامی ریاستوں میں ایک ایران ہی ایسا ہے جو سامنے آ کر کھڑا ہوا ہے اور اس نے تباہی چاہیے وہاں پر. بلا شک و شبہ ایران کے عوام جو ایران کے عوام کو اسٹرینتھن کرنے کا, یونائٹڈ کرنے کا جو ان کا تو پلان یہ تھا نا, ہم اٹیک کریں گے اگلے 24 48 72 گھنٹوں میں ایران کی عوام کھڑی ہو جائے گی اور ایک کو ٹائپ شیپ آ جائے گی, ہم وہاں پہ ریجیم چینج ہو جائے گی. وہ ریجیم چینج شروع میں بھی نہیں ہوئی, اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک سٹیٹمنٹ اس نے پوری ایرانی عوام کو پوری دنیا میں اکٹھا کر دیا. جب اس نے کہا کہ میں ایرانین سویلائزیشن کو ہم ختم کر دیں گے, تو ایرانین سویلائزیشن تو 4000 5000 سال پرانی سویلائزیشن آ رہی تھی, اور ایرانیوں کو تو اس پہ بہت بڑا ناز بھی اور ہونا بھی چاہیے, فخر بھی ہونا چاہیے. تو ایرانین سویلائزیشن کو جب اسے ختم کرنے کی بات کی تو ان ایوری نوک اینڈ کارنر آف دا ورلڈ جہاں بھی ایرانی بستے تھے ان سب کی ایران گورنمنٹ کے ساتھ ریگارڈلیس کہ وہ اس رجیم کو پسند کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے, بٹ دے گاٹ دیم سیلف اسٹینڈنگ ود دس دا کرنٹ گورنمنٹ اینڈ ود دیئر اسٹانس, اور الٹیمیٹلی الحمدللہ دے ریمین سکسیسفل. تو اس لیے ایک تو جو پاکستان کی آپ نے بات کی, میں اس پہ بھی آتا ہوں چونکہ ہم تھوڑا سا وے ورڈ ہو گئے. پاکستان کی بات یہ کہ اس میں جو ایران نے ایک بہت بڑی کامیابی لی کہ جب تک یہ پیس ڈیل کا تو 60 دن لگنے ہیں, مطلب سٹیپ بائی سٹیپ ہے اگر کہیں گے تو میں وہ بھی بتا دیتا ہوں, لیکن 60 دنوں کے بعد یونائٹڈ نیشنز میں ریزولوشن, یعنی اگر پچھلے سارے معاملات بخرید پاتے ہیں آ جائے تو یونائٹڈ نیشن میں سپریم UNSC میں ایک ریزولوشن اپروو ہونا ہے اور اس کے بعد اسے فائنلی امپلیمنٹ ہو جانا ہے. لیکن مین وائل ایران آج سے, یعنی ایران کو رات سے ایران پرمیٹڈ ہو گیا ہے, ایران کین سیل اٹس فیول پروڈکٹس, اٹس کروڈ آئل اینی ویئر ان دا ورلڈ, اور اس کے اگینسٹ جو ریونیو جنریٹ ہوگا. تو ہماری ایران کے ساتھ پائپ لائن آلریڈی بچھی ہوئی ہے, تو اس پائپ لائن کے ذریعے ہمیں تو جو بہت بڑا بینیفٹ یہ ہونا ہے, جو عوام کو بینیفٹ انشاءاللہ تعالیٰ ملے گا کہ ہمارا اس پہ فریٹ ہی کوئی نہیں ہے. اگر ہم سعودیہ سے, قطر سے, عمان سے لیں گے تو وہ ڈیکنٹنگ وہاں سے ایک لوڈ ہونا, ویسل میں آنا, پھر گوادر سے یا کراچی سے, ایران سے کمپیریٹیولی ایزی ہے, سارا انتہائی ایزی ہے, ہمیں اس پہ فریٹ چارجز ہی نہیں پڑ رہے. پائپ لائن کے ذریعے اگر بائی روڈ بھی لائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقتوں میں بہت بڑا بینیفٹ ہوگا, اور یہ اللہ نے چاہا تو جو عزت ہم نے کمائی ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اکانومی بھی اسٹرینتھن ہوگی. آپ کی طرف بڑھتی ہوں, آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو ہم اگر ایران کی یورینیم کی افسودگی کے حوالے سے بات کریں جس پر امریکہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو روک رہا ہے اس پر, تو اگر ایران ایٹمی قوت بن جاتا ہے, اگر ایران یہ یورینیم کی افسودگی کو ختم نہیں کرتا تو ڈیفینیٹلی پھر سعودی عرب, مصر اور ترکی بھی چاہیں گے کہ وہ بھی ایٹم بم بنائیں, اور اگر ایسا کیا تو جو ہمارا مشرق وسطیٰ ہے اس میں نیوکلیر آرمز ریس شروع ہونے کا خطرہ ہے. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان آلریڈی ایٹامک پاور ہے, تو اس کا امپیکٹ پھر پاکستان پر نہیں بنے گا کیا؟ اس کی اتھارٹی میں کمی آنے کا خطرہ نہیں ہوگا؟ دیکھیں ایران کے جو 14 پوائنٹ تھے اس کو اگر ہم غور سے دیکھیں تو اس میں سے تقریباً آدھے جو پوائنٹس تھے ان کے, جس میں ان کا تقریباً کوئی ایک $192 بلین جو ہے وہ ڈفرینٹ ممالک میں فریز ہوا تھا, جس میں صرف $85 ارب جو ہے وہ اس میں قطر میں پڑا ہوا ہے. وہ بات ان کی تقریباً پارشلی مان لی گئی ہے اور وہ پارشلی اماؤنٹ ان کی ڈیفریز ہو جائے گی. اچھا, اس کے علاوہ ان کی جو تیل ہے وہ پوری دنیا تک اس کی جو رسائی ہے اس کو اوپن کر دیا گیا ہے, تو وہ پوری دنیا میں اپنا جو تیل ہے وہ سپلائی کر سکیں گے, وہ سپلائی چین اس کو کنٹینیوشن کر سکیں گے. پھر اس لیے جو ان کا پوری دنیا کے ساتھ سینکشنز کی کاروبار جو ہے
वो उनका बंद था और वो कारोबार नहीं कर पा रहे थे, इसीलिए कि इंटरनेशनल बैंकों तक उनकी जो इंटरमीडिएटरी बैंक्स थे उनकी रसाई नहीं थी। तो वो बैंकिंग चैनल उनका जो है वो पैसेज ऑफ टाइम, आई थिंक ये जो 2 months का टाइम है इसमें ये बहाल हो जाएगा। तो अच्छा, इसके देखिए ईरान, अब ईरानी लोग क्या, ईरान बेसिकली चाहता क्या है? देखिए ईरानी जो लोग हैं वो तकरीबन जंगों में ही रहे, दहाइयों से वो जंगें लड़ रहे हैं, उनके जो मसाइल हैं इस टाइम वो शायद बहुत ही ज्यादा हैं। वो इसलिए कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज तक उनके जो स्टूडेंट हैं उनकी रसाई नहीं है। इंटरनेशनल जो तिजारत अगर किसी मुल्क में उन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी है और या अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट करानी है तो वो इन्वेस्टमेंट इंसेक्शंस की वजह से कर नहीं पा रहे थे। तो इसीलिए यूरेनियम की जो अफजूकी है ये उनका मसला नहीं है। 2025 में भी जो अमेरिका के साथ उनका मुआहदा हुआ था उसमें उन्होंने बड़े क्लियरली ये कह दिया था कि हम जो यूरेनियम की अफजूकी है इसको हम तातुल करेंगे, इसको हम सस्पेंड करेंगे, इसको हम कंटिन्यूएशन नहीं करेंगे। ठीक है। लेकिन जो इस वक्त जो मेन पॉइंट था वो ये था कि जो उनके पास बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी मार जो है वो तकरीबन कोई आप ये कह लें कि हजारों किलोमीटर के ऊपर है, जिसमें ये खौफ पैदा हो गया था अमेरिका और बाकी दुनिया को कि अगर ये इसके तरफ जो है वो दूर मार करने वाले मिसाइल होंगे और ये किसी रडार से पकड़े नहीं जाएंगे, जिस तरीके से उन्होंने साबित किया इजराइल के ऊपर जितना भी उन्होंने वो मिसाइल हमले किए उनमें से जो है वो आधे मिसाइल तो रखे गए लेकिन आधे मिसाइल उनसे नहीं रोके गए और इजराइल का भी नुकसान हुआ। और अगर आपने ये देखा कि जहां जहां पे जो अमेरिका जो अड्डे थे, जो ऑयल फील्ड थी स्पेशली, जिसमें कुवैत था, जिसमें इवन सऊदी अरबिया था, जिसमें यूएई था, जिसमें कतर था, वहां पर बहरीन था, वहां पर उन्होंने हमले किए और उनको भी नहीं रोका जा सकता। तो उसके साथ भी ये हुआ कि वो जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनके, वो मिसाइल तो कंटिन्यूएशन रहेगी लेकिन वो भी जो आईईए जो उनकी एक डिपार्टमेंट है जो इसको कंट्रोल करता है उसके असूलों के मुताबिक जो है वो एक लिमिटेड महदूद कर दिया गया है। तो ईरान ने अपनी स्किन भी बचाई, अपने आप को भी बचाया। ठीक है, ये जंग किसी ने जीती नहीं है। देखिए बात यह कि ये एक बिजनेस का आपस में एक तकसीम हुई है। अगर आप एक हफ्ते से पहले आप गुज़िश्ता हफ्तों को अगर आप देखें तो सदर ट्रंप ने तकरीबन कोई 10वीं बार ये दावा किया था कि जी ईरान के साथ जो मुआहदा तय पा चुका है, लेकिन कोई मुआहदा उस टाइम तय पा नहीं किया था। ईरान जो है वो उसने हमने जनाब उसके उसको रिजीम को चेंज कर दिया है, लेकिन कोई रिजीम चेंज नहीं है। इसीलिए कि सीनियर जो कामनाई हैं वो शहीद हो चुके हैं और उनके जो बेटे हैं उन्होंने, उनका सिस्टम इतना मजबूत है, उस सिस्टम के तहत उन चीजों को आगे लेके चल रहे हैं और उसी रिजीम ने जो है वो अभी जो है मुजाहिरा किया है। अच्छा, जब जेनेवा में इन लोगों ने सब ने इकट्ठे होना था तो शायद ये वहां पर वो इसीलिए कि ईरान को ये महसूस हो रहा था और लग रहा था कि आपने ये गौर से अगर आप देखें ना तो ये उन्होंने ये बेहतर जाना कि हम जेनेवा में दस्तखत करने की बजाय इसको अलग अलग हम अपने अपने मुल्कों में दस्तखत करके और उसके बाद पाकिस्तान ने उसके ऊपर जो है सालसी की मोहर सख्त कर दी और पूरी दुनिया के साथ ये शेयर कर दिया। तो ये मैं समझता हूँ कि ईरान ने ये बिल्कुल एक अक्लमंदी का मुजाहिरा किया है कि जंगों के साथ जो है न जिया जा सकता है न जंगों के साथ चला जा सकता है, लेकिन अपने अवाम के लिए सहूलत कारी, अपने अवाम को ईजी करना, वो इसीलिए कि ईरान एक बहुत मजबूत किस्म का मुल्क है, एक बड़ी कौम है। ठीक है, और वो कौन ये चाहती है कि हम पूरी दुनिया को फैसिलिटेट करें, लेकिन दुनिया की हमें देखे, हमें हमारी वो रिस्पेक्ट करे और हमारे साथ चले। तो इसीलिए अब आपने हरमुज जो है ना ये एक मेन इस टाइम इशू बन गया था जिसपे वो चाहते थे कि जो भी जहाज वहां तेल का या कोई भी तिजारत का जहाज वहां से गुजरे तो ओमान और जो ईरान है, क्योंकि इसके दरमियान से वो स्टेट ऑफ हार्मोन्स है, तो वो उसके ऊपर जो है वो अपना एक किराया वहां से वसूल करें, वहां से एक अपना एक टैक्स वसूल करें। लेकिन उसके ऊपर फिलहाल जो है वक्ती तौर पर उसको वो उन्होंने उनके ऊपर छोड़ दिया कि अब ये दोनों जो है ना ये अपने हरमुज को ये मैनेज करेंगे और आगे आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि वो किस कदर वो मैनेज करते हैं, किस किस मुल्क के साथ उनकी क्या क्या जो है वो डीलिंग्स होती है, उसको ऊपर छोड़ दिया गया। वो इसीलिए कि उसके ऊपर सख्ती इस मामले पे की गई। तो इसीलिए ईरान ने भी अपनी जो वो थी बातें थी वो भी बनवा ली है, अपनी भी डिमांड्स जो है ना वो आगे रखी, उनमें भी जनाब अली वो चंद एक डिमांड बनवा ली है और अमेरिका की भी सब रह गई, उन्होंने भी अपनी मैक्सिमम डिमांड जो है वो पूरी बनवा ली। और पूरी दुनिया में जो है ना इस वक्त देखिए सबसे ज्यादा जो नुकसान है ना वो यूरोप को हुआ है।
وہ اسی لیے کہ یورپ تک جو ہے وہ تیل کی جو رسائی تھی یہاں سے وہ ممکن نہیں ہو پائی، جس کی وجہ سے وہاں پہ دیکھیں، وہاں پہ اگر آپ یہ دیکھیں امریکہ جو ہے وہ اس ٹائم سولر کے اوپر چلا گیا ہے. اس کی جو ٹیسلا گاڑی ہے وہ پوری دنیا میں وہ چاہتا ہے کہ میری جو ٹیسلا گاڑی ہے، اور جو چائنا ہے جس کی BYD گاڑیاں ہیں EMI والی، وہ یہ چاہتا ہے کہ جناب EV جو گاڑیاں ہیں وہ بھی پوری دنیا تک یورپ تک رسائی ہے. لیکن جو جرمنی ہے دیکھیں وہاں پہ BMW اور جو مرسڈیز ہے وہ ظاہر دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں ہیں، وہ پیٹرول کے اوپر ہے، اور وہ یہ یورپ میں نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو گاڑیاں ہیں وہ یہاں پہ BYD اور ٹیسلا جو ہے وہ ہر بندہ جو ہے وہ ہر گھر میں سولر لگا ہوا ہے اور گاڑی کو وہ چارج کرے اور اس کے بعد وہ گاڑی چلائے اور ہماری گاڑی کی اہمیت کم ہو جائے. تو یہ ایک تجارتی وار بھی تھی، اور یہ اب اپنے اپنے طریقے سے جو تجارتی وار ہے یہ اپنے اپنے ٹھکانوں کے ذریعے پوری دنیا کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ اب پیٹرول کی کتنی ایک اہمیت ہے، اور آگے دنیا نے آپ پیٹرول سے کیسے جو ہے نجات کرنی ہے. اسی لیے کہ آخرکار اس پیٹرول نے کتنی دیر تک رہنا ہے، اور کسی نہ کسی اور ٹیکنالوجی کے اوپر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ تجارت میں وہ جانا ہے. جس طریقے سے ٹیسلا گاڑی جو ہے وہ ٹوٹلی جو ہے ہائبرڈ گاڑی ہے، ٹھیک ہے، ٹوٹلی جو ہے وہ الیکٹرانک گاڑی ہے. ایسے جو BYD چائنا نے گاڑی بنائی ہوئی ہے وہ بھی وہ ٹیکنالوجی بھی ٹوٹل جو ہے وہ سولر کے اوپر ہے، اور وہ بھی BYD جو ہے وہ اس کے اوپر ہے، وہ اس کا پیٹرول کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو آنے والے دنوں میں اب جو شفٹس ہیں، جو تجارتی شفٹس ہیں، وہ ڈیفینیٹلی چینج ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ آج سے 5 سال یا 10 سال بعد جو ہے یہ جو پیٹرول ہے یا یہ جو آپ میں ہرمز کی جو ہے طاقت ہے اس میں کمی ضرور آئے گی. اسی لیے شاید اب ہم نے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ پاکستان اس ٹائم کہاں پہ کھڑا ہے. پاکستان جو ہے اس نے بھی اپنی ڈیمانڈ جو ہے وہ ڈاؤن دا لائن ضرور جو ہے وہ ایران کے سامنے اور امریکہ کے سامنے ضرور رکھی ہیں، جس میں اسپیشل جو ایران کی پائپ لائن ہے گیس کی، تاکہ ہم جتنے باؤزرز دیکھیں نا 8 سے 10 باؤزر ہم تقریباً قطر سے منتھلی منگاتے ہیں، اور اربہ ڈالر جو ہے ہمیں ان کو ہر سال جو ہے امپورٹ کی اس میں گیس میں جو ہے نا دینا پڑتا ہے. تو یہ اگر گیس ہمیں یہاں سے مہیا ہو جاتی ہے ایران سے تو پھر تو ہمارے لیے بہت آسانی ہو جائے گی. یہ گیس تو ہمیں کینیوں میں پڑے گی. ملک اظہر صاحب سے بھی پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہیں گے ہمیں. ملک صاحب آپ بتائیں، ایک تو آپ کی رائے اس حوالے سے کیا ہے، دوسرا یہ کہ اگر ہم پاکستان اور سعودی عرب کے حوالے سے بات کریں اور ایران کے حوالے سے، ان تینوں ممالک کے آپس میں مطلب پاکستان کے ایران سے بھی بہتر تعلقات ہے، پاکستان کے سعودی عرب سے بھی بہتر تعلقات ہے، پلس پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ بھی کیا ہوا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اگر پاکستان ایران کی طرف جھکاؤ رکھتا ہے تو سعودی عرب سے اس کے تعلقات میں کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ دیکھیں یہ مطلب جو پاکستان سعودی عرب اور چونکہ ایران کا آپس میں تو ایک مطلب وہ اختلاف ایک بن جاتا تھا سیکٹرینزم پہ، اور تھرو آؤٹ وہ اپنے آپ کو ہیجمنی میں مطلب اپنے آپ کو لیڈر ثابت کرنے میں وہ رہے. ان کے درمیان ایک مطلب چاہے کولڈ وار تھی، اوپنلی نہیں تھی، کئی جگہ اوپنلی بھی تھی، وہ ٹینشن ایگزسٹ تھرو آؤٹ کی ہے. اب پاکستان چونکہ مطلب آپ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے دوست تو چینج کر سکتے ہیں، دوست دشمن، لیکن اپنے پڑوسی نہیں تبدیل کر سکتے. تو ہم پڑوسی کے ساتھ بھی ہمارے اچھے تعلقات رکھنے بے حد ضروری تھے. پاکستان کا یہ بڑا کرٹیکل مومنٹ تھا. پھر ایران کے ساتھ بہت ساری مطلب ہمارے اہل تشیع مومنین برادری پاکستان میں بھی ہیں، ایران کے ساتھ تو آلریڈی ان کے ساتھ ایک اٹیچمنٹ بھی ہے، ہم اس کو بھی قطعی طور پہ بھی ایڈریس نہیں کر سکتے تھے. اور سعودی عرب جہاں تک بات ہے اس سے تھرو تھک اینڈ تھن بڑے برے حالات میں بھی ہمیں سپورٹ کیا، ہمیں ہر موقع پر فائنینشیل اسسٹنس بھی دی، ہمارے ساتھ ہر معاملات میں کھڑے ہوئے. جب 98 میں ہم نے ایکسپلوژنس کیے، ہمارے اوپر انٹرنیشنل سینکشن بھی لگی، تو سعودی عرب نے کھل کے ہمیں الحمدللہ اس وقت بھی سپورٹ کیا. تو وہ خادمین حرمین شریفین ہمارے لیے وہ جگہ بہت قابل احترام ہے. تو یہ بڑا ایک کریٹیکل سٹیج تھا کہ جب ایران نے سعودیہ کے اوپر، کیونکہ وہاں پہ امریکن ایئر بیسز تھی، وہاں پہ میزائلز پھینکے، بیلسٹک میزائل پھینکے، وہاں پہ ڈرون اٹیکس کیے، تو یہ بڑا کریٹیکل سٹیج تھا. اور اس موقع پہ پھر مجھے وہ چیز ایک یاد آتی ہے کہ کہا جاتا ہے ان انٹرنیشنل ڈپلومیسی ڈپلومیٹ نیور when a diplomat says yes it means maybe, when he says maybe it means no, and when he says no he is no more a diplomat. تو یہ جو ہمارے ہیڈز آف دا گورنمنٹ ہوتے ہیں، ہیڈز آف دا اسٹیٹ ہوتے ہیں، وہ چاہے CDF ہو جاتا ہے، چاہے پرائم منسٹر ہو جاتا ہے، تو جب وہ بات کرتے ہیں تو وہ نو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ نو کہنے میں کام خراب ہوتا ہے. تو یہ دیکھو انہوں نے کتنی خوبصورتی سے مینیج کیا. دونوں کے معاملات آپس میں ٹسل بھی چلتی رہی، لیکن دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلے.
اب یہ پھر مجھے وہ یاد جاتا ہے اس ملک کی کتنی بدقسمتی. یہاں پر ایک شخص کبھی وزیر اعظم تھا جو کہتا تھا ایبسولوٹلی ناٹ, میں نے کہہ دیا, اور وہ کی ایبسولوٹلی ناٹ پاکستان کو بین الاقوامی تلائی میں لے کے چلی گئی. تو ابھی یہ گڈ لک نہ ہمیں کوئی پوچھتا تھا نہ ہمارے ملک میں کوئی آتا تھا. آخری 6 مہینے سال اس کی ایسی گورنمنٹ رہی, وہ زبردستی کہیں چلے گئے, کہیں سرمایہ اولمپکس ہو رہے ہیں تو ہم نے جانا ہے, یا ہم نے یوکرین جنگ کی جا کے تو اناگوریشن کرانی تھی, ادھر 2:30 بجے عمران خان وہاں پہنچا ہے اور 5:30 بجے پہلا اٹیک ہو, میزائل اٹیک ہو گیا یوکرین پہ, رشیا نے کر دیا. تو ادروائز اس کے علاوہ تو کوئی پوچھنے پہ تیار تھا. تو یہ انہوں نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اپنے تعلقات کو رچ کیا, ایران کے سعودیہ کے ساتھ بھی مینج کیا, ایران کے ساتھ بھی کیا, ایران کو بھی سمجھایا کہ سعودیہ کے ساتھ نہ کرے, اور جب پاکستان نے کمپیل کیا ایران نے اس چیز کو آنر بھی کیا, اس کے بعد ایران نے سعودیہ پہ اٹیک بھی نہیں کیا. باقی جو جہاں تک یہ بات ہے کہ اس کے ایران کے جو مطلب ایسٹس فروزن ہے یا ریسٹرکٹڈ ایسٹس ہیں, تو ایران کی بہت بڑی یہ بھی کامیابی ہے کہ ان کے لیے بھی 30 ڈیز 60 ڈیز کا ٹائم ٹینیور طے ہوا ہے, کچھ کنڈیشنز طے ہوئی ہیں کہ بھئی یہ فالو کی جائیں گی, تو آٹومیٹکلی اس میں صرف اسٹیپ بائی اسٹیپ 25% پہلے ریلیز ہوگا, اماؤنٹ ہوگی. باقی ابھی جو پہلا سٹارٹ لینا ہے وہ امریکہ نے لینا ہے. اس ایگریمنٹ کے بعد نیول بلاکیڈ امریکہ نے ختم کرنی ہے, اس کے بعد انہوں نے وہ اس کو ختم کرنا ہے, وہ جو بارودی سرنگیاں کو ختم کریں گے اور کلیئر کریں گے, اسٹریٹ آف ہارمز چلے گا تو وہاں بات چلے گی. سر صاحب آپ سے مختصر پوچھنا چاہوں گی, پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, کہ آپ اسرائیل کے حوالے سے بتائیں کہ یہ تو معاہدہ ہوا ہے امریکہ اور ایران کے مابین جو سگنیچرز ہوئے ہیں, کیا اس کے بعد اسرائیل کسی قسم کی در اندازی کر سکتا ہے کہ وہ ایران کے اوپر اٹیک کر دے؟ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ایگریمنٹ ہے یہ امریکہ اور ایران کے درمیان ہوا ہے جی, ابھی تک جو ہے وہ آفیشیلی اسرائیل سے اس کے بارے میں نہ تو ایکسیپٹنس کی کوئی خبر آئی ہے اور نہ نیگیشن کی کوئی خبر آئی ہے. لیکن جو اسرائیل ہے, دیکھیں اگر آپ یہ دیکھیں اس معاہدے سے 2 دن پہلے بھی جو ہے اس نے لبنان کے اوپر جو ہے اٹیک کیا ہے, اور اس کے بعد جو ہے صدر ٹرمپ نے ان کو ڈائریکٹلی ٹیلی فون کیا اور ان کو کہا کہ چونکہ اب یہ معاہدہ ہونے کو جا رہا ہے تو آپ نے یہ جنگ بندی ہم کرنے کو جا رہے ہیں, آپ نے اب آگے اس کے بعد جو ہے بڑے سخت الفاظ انہوں نے اس کے ساتھ استعمال کیے اور کہا کہ جب ہم جنگ بندی کرنے جا رہے ہیں تو ہم اس کو کمپلیٹ کلوز کرنا چاہتے ہیں. لیکن دیکھیں جو یہودی جو لابی ہے, جو یہودی ہیں, وہ جو ان کا ابراہیم اعتاد کا جو منصوبہ ہے جس کو انہوں نے بالکل یہ دریائے فرات سے لے کر اور یہ پورے گلف کو شامل کر کے پورا ایک جو ہے وہ ایک سلیمانی قسم کی جو پوری طاقت جو وہ ایک جو بر اعظم تھا اس کو کمپلیٹ کرنا ہے, تو میں نہیں سمجھتا سے وہ پیچھے ہٹیں گے. وہ آئے روز کوئی نہ کوئی نئے طریقہ کار ضرور ڈھونڈیں گے, اور جب تک یہ نیتن یاہو ہے, دیکھیں نیتن یاہو جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے اسی حوالے سے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ ایک خوف اور ڈر اور اسی جو ابراہیم اعتاد کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے. دیکھیں یہ سارا جو یہ پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ شیپ ہوئی ہے, یہ صرف اسرائیل کی وجہ سے ہوئی ہے. وہ اسی لیے کہ اوریجنلی تو اسرائیل نے جو ہے ایران کے ساتھ یہ اٹیک کیا اور یہ جنگ جو ہے چھڑی, جس میں امریکہ کو بھی کودنا پڑا, اور اس کے بعد یہ 1 to 1 امریکہ کے ساتھ یہ جنگ شروع ہو گئی. امریکہ نے اس جنگ کو اپنی انا کے مسائل بنا لیے تھے. لیکن دیکھیں جو ڈیمانڈز اسرائیل کی طرف سے جو ہے ابھی تک وہ نہیں آئی. اسرائیل چاہتا کیا ہے, اسرائیل نے کیا کیوں, اور یہ ایک نیکسس بن چکا ہے. اگر آپ یہ غور سے اگر آپ دیکھیں نا تو یہ بھارت, اسرائیل اور اسپیشلی اگر آپ افغانستان کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اس کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا ہے, تو یہ ایک نیکسس بن چکا ہے. ان کا جو اپنا ایک فارمولہ ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا کو کس طریقے سے تباہ کیا جائے اور کس طریقے سے ہم حکمرانی پوری دنیا کے اوپر کریں, اور دوسرے ممالک کی جو تجارت ہے اس کو کیسے ڈیمیج کیا جائے, اور جس طریقے سے خصوصی طور پہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی تیر جو ہے وہ ضائع نہیں ہونے دیتا, اور وہ ہر ممکن کو یہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کو ڈیمیج کیا جائے, پاکستان کے خلاف بات کی جائے. ایون دیکھیں نا ہمارا جو یہاں سے جو ایون چاول اور آم ایکسپورٹ ہوتا ہے وہ مطلب اس کی وہاں تک رسائی ہے کہ وہ وہاں پہ اکٹھے خرید کر اس کے اوپر میڈ ان انڈیا لگا لیتا ہے, یا کسی مال کو خراب کرنا ہو تو میڈ ان پاکستان لگا لیتا ہے. پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے. اب اچھا پاکستان کے اوپر بھی ڈفرینٹ قسم کی آپ یہ دیکھیں نا کہ سینکشنز ابھی تک انڈیا کی وجہ سے نہیں رہی کہ ہم ایران سے جو ہے وہ پوری دنیا
तजारत कर रही थी, हम नहीं कर पाए, पूरी दुनिया उससे तेल ले रही थी, गैस ले रही थी, हम नहीं ले पा रहे थे। तो यूनाइटेड नेशन में देखिए बहुत हद तक, अच्छा जो हमारे देखिए दिल्ली में जो मसाइल है हमारे इस वक्त, वो हमारा कश्मीर है। कश्मीर का मसला हमारा इस मामले में इंडिया हल नहीं होने दे रहा। तो ये ऐसे ही इजराइल जो है उसने भी ये मसाइल जो है वो बनाए हुए। मेरा नहीं ख्याल कि इजराइल जो है अपना जो मनसूबा है उससे पीछे है। जी ठीक है मोहम्मद साले साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और अपना कीमती वक्त दिया। मलिक असगर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और अपने कीमती आरा से हमें आगाह किया। नाजरीन, हमने अपने आज के प्रोग्राम में बात की बजट 2026-27 के हवाले से, और इस पर हमने प्रॉपर रिव्यू लिया कि ये बजट पाकिस्तानी अवाम पर किस तरह से असरअंदाज हो सकता है। इसके साथ साथ हमने बात की अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से जो मफाहमती यादाश्त पे दस्तखत हुए हैं, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा और क्या ये मुआहदा तवील मुद्दत चलेगा या नहीं। तो ये देखते हैं कि आगे आने वाला वक्त क्या हमें इस खुशखबरी लेकर आता है, और हो सकता है ये मुआहदा तवील मुद्दत तक चले और पूरी दुनिया में ओवरऑल जो मशरिक़ मुस्ता में एक क्रिटिकल सिचुएशन बनी हुई है, इस पर काबू पाया जा सके और अमन व अमान की सूरत हाल को बहाल किया जा सके। यहाँ पर मेरे प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हुआ जाता है। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते फिर किसी अहम इशू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। जब तक के लिए आयशा महमूद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।